बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। ये बात दुरुस्त है कि रात को पाकिस्तान के जो IMF के हवाले से मामलात हैं वो तय हो गए और एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए $3 अरब की जो इमदाद, कर्ज, जो उसको पैकेज, ग्रांट, जो नाम देना चाहते हैं, तो वो हो गया। लेकिन उसके अंदर शहबाज हुकूमत का एक मसला है। मसला ये है कि आपको मुकम्मल तौर पे पैसे नहीं मिलने, आपको उसमें से सिर्फ 1.2 अरब रुपया फिलहाल मिलेगा और बाकी जो है जो 1.8 अरब बचेगा उसमें आगे नवंबर और फरवरी का जायजा होगा। और वो इसहाक डार जो हमें बताते थे जियोपॉलिटिक्स का शिकार हैं, जो कहते थे कि IMF ये कर रहा है, वो कह रहे थे हम सोच भी नहीं सकते कि हम शराइत को पूरा ना करें। IMF ने पैसे तो दे दिए, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, लेकिन मसला ये है कि उसने खतरे की घंटी ये बजाई है कि बहुत सादा बातें उन्होंने आज की हैं। उनकी जो MD हैं उन्होंने कहा पाकिस्तान को इस बार कर्ज प्रोग्राम पर पूरी लगन से अमल करना होगा। माजी में कर्ज प्रोग्राम की पॉलिसियों पर अमल दरामद ना होने से महंगाई में इजाफा हुआ। और उसके बाद उन्होंने एक और बात की है IMF ने जो ज्यादा खतरनाक है, उनका शराइत पे अमल ना किया तो आइंदा इससे भी ज्यादा सख्त शराइत होंगी, यानी पाकिस्तान को ज्यादा नाक की लकीरें निकलवाएंगे। इसका मतलब वो कोई भी गवर्नमेंट होगी तो आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और इसमें एक चीज है, वो ये है कि जो इंटरम सेटअप है, मिसाल के तौर के ऊपर जो निगरान सेटअप है उसने भी काम करना है। तो निगरान सेटअप के हवाले से अब देखना यह है कि वो अमल दरामद करते नहीं करते। हमें इसहाक डार तो ये बताते हुए नजर आ रहे थे कि कोई वजह नहीं है कि उसके ऊपर अमल दरामद ना किया जाए। अच्छा, अब आगे चल के मैं जो आपको बताना ये चाहता हूँ कि इस वक्त जो एक और इंटरेस्टिंग सूरत हाल है वो इस चीज़ से हट के क्या है कि शहबाज शरीफ हुकूमत जो है वो अपने अब इख्तिताम की जानिब जो है वो बढ़ रही है। और इख्तिताम की जानिब बढ़ने का मतलब ये है कि उस सूरत हाल में कि अब आप चूंकि जाना भी नहीं चाहते, ये नवाज शरीफ का है, लेकिन नून लीग बड़ी अजीब सी बात कर रही है। वो क्या है, और वो ये है कि जावेद लतीफ साहब क्या फरमा रहे हैं। जावेद लतीफ ने कहा कि नवाज शरीफ ने पहले भी 3 मरतबा वो वजीर आजम बने हैं, लेकिन इस मरतबा खास बात यह है कि इदारों में बैठे हुए लोग भी नवाज शरीफ को ही पाकिस्तान की उम्मीद समझते हैं। ये पहला मौका है कि इदारों से भी नवाज शरीफ को हिमायत मिलने की तवक्को है। बिल्कुल ठीक है, मेरा ख्याल ये है कि सिर्फ सवाल जायज़ ये है कि वो जो वोट को इज्जत दो का नारा लगाते थे, तो आपने वोट को इज्जत देनी है या आपने इदारों में बैठे हुए लोगों की सपोर्ट और मदद के साथ वजीर आजम बनना है, या उन्होंने उम्मीद का इजहार किया तो आप बन जाएंगे, या कौम फैसला करेगी कि कौन जो है वो पाकिस्तान का वजीर आजम होगा। ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग सी सूरत हाल है। इस वक्त अंदर लड़ाई जो नून लीग की है कि वजीर आजम का उम्मीदवार कौन होगा। पहली बात उनके कॉन्फिडेंस को दाद दें कि वो सोच रहे हैं कि अभी भी वजीर आजम वो बन जाएंगे। ग्राउंड रियलिटी अपनी जगह पे, उसकी वजह अवाम नहीं है, उसकी वजह वहां पे ताकत के मरकज के साथ यस होने की वजह से है। जिस तरह राना सनावला कह रहे थे कि उनकी जाती राय है। अब मुख्तलिफ ग्रुप्स है ना, शीन लीग है जिसमें नून लीग है, मीम लीग, ये सारे जो बने हुए हैं, तो उसमें क्या कह रहे थे, उसमें ये कह रहे थे कि देखिए जी आप कौन, वो कहते हैं जी इस्टेब्लिशमेंट चाहती है जी शहबाज शरीफ वजीर आजम आए, नवाज शरीफ चाहते हैं वो चौथी बार वजीर आजम बने, वो जिद तोड़ना चाहते हैं, बेशक चंद महीनों के लिए बने उसके बाद वो छोड़ दें। बिल्कुल ठीक है, जिद तोड़ें, अपनी मर्जी, सारा कुछ जो है वो करें। लेकिन अब इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि सबके बीच में जब ऐसे में शहबाज शरीफ खुद ये कह रहे हैं कि वो 14 अगस्त को असेंबली का टेन्योर खत्म हो जाएगा और हुकूमत चली जाएगी और उसके बाद इलेक्शन कमीशन फैसला करेगा। अब आप देख लीजिए इलेक्शन कमीशन क्या फैसला करता है। लेकिन शहबाज शरीफ जो है उनको 28 रोजा जो प्लान है वो जरूर उनके हवाले कर दिया गया है। और वो 28 रोजा प्लान क्या है? 28 रोजा प्लान बहुत सादा है कि जनाब इक़्तिदार के जो आखिरी 28 दिन हैं वो शहबाज शरीफ मुख्तलिफ अजला के अंदर ही, खासकर पंजाब के जो अजला हैं वहाँ पे वो कैंपेन करते हुए नजर आएंगे। जिस तरह आपने देखा खैबर पख्तूनख्वा में चंद रोज पहले वजीर आजम साहब गए थे, तो वहाँ पे निगरान वजीर आला जो है वो शहबाज शरीफ के साथ मिलकर लैपटॉप तकसीम कर रहा था। तो पाकिस्तान में अब कोई कायदा, कोई कानून, वो कोई चीज़ नहीं रह गई। आप इजलास देखते हैं शहबाज शरीफ का, मोहसिन नकवी भी वहाँ पे बैठा होता है। तो अब बताया गया है कि उन 28 अजला के दौरों के दौरान जो है वो मुख्तलिफ स्टूडेंट्स के अंदर लैपटॉप्स तकसीम करेंगे और उसके साथ जो ज़रई ग्रेजुएट्स हैं उनको कर्जे दिए जाएंगे, मुख्तलिफ स्कीम्स हैं। चलें, बिल्कुल ऐसा ही होगा। लेकिन अगर लैपटॉप से अगर आपको वोट मिलना है तो मेरे ख्याल से फिर आप वाकईतन नौजवानों को एक बार मौका जरूर दीजिए, जल्दी से जल्दी दीजिए, फ्री हैंड के साथ। आप एक बार अगले 28-30 दिन जो आपके पास रह गए
پوری تسلی کے ساتھ لیپ ٹاپ تقسیم کر کے لیول پلینگ فیلڈ کے ساتھ جائیے، اور میرا خیال ہے پھر قوم جو فیصلہ کرے گی وہ بالکل ٹھیک ہے۔ یہ رخصتی کا جو پلان ہے وہ آج ریویل ہوا ہے، اور آج وہ ملتان شہباز شریف صاحب جا رہے ہیں۔ دوسرا عمران خان ہے، اور عمران خان جو ہے وہ کیا کہتے ہیں کہ آج لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے، اور لاہور ہائی کورٹ میں پہنچ چکے ہیں جہاں پہ کمرہ عدالت میں، اور اس کے بعد انہیں نیب راولپنڈی کے اندر جانا ہے۔ لیکن عمران خان کے آج وکیل نے بڑی دلچسپ بات کی، ان کا حیرت ہے ہمارے انصاف کے نظام کے اوپر، ایک ہی دن ایک ہی وقت پر کیسے عمران خان مختلف شہروں کی عدالتوں میں پیش ہو سکتے ہیں۔ ابھی عمران خان ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ پہنچے ہیں، لیکن اسی وقت انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں عدم پیشی پر عمران خان کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی گئی۔ میں آپ کو وہ بھی خبر دیتا ہوں، یہ بات درست ہے ان کے وکیل کی کہ بھائی ابھی ہم لاہور ہائی کورٹ پہنچے ہیں، ہم ایک ہی وقت میں مختلف شہروں میں بیک وقت کیسے پیش ہو سکتے ہیں؟ یعنی آپ لاہور میں بھی پیش ہوں، آپ پنڈی میں پیش ہوں، آپ اسلام آباد میں پیش ہوں، کیسے ممکن ہے؟ وہ خبر میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جو جوڈیشل کمپلیکس والا حملہ کیس ہے اس کے اندر جو انسداد دہشت گردی عدالت ہے، ان جی عمران خان کے نہ پہنچنے کے اوپر، عدم پیشی کے اوپر ان کے قابل ضمانت جو وارنٹ گرفتاریاں جاری کیے گئے، اس کے علاوہ فاروق حبیب ہے، شبلی فراز ہے، حسان نیازی ہے، ان کے بھی جاری کیے گئے، اور آئندہ سماعت 19 جولائی تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ حالانکہ وکلاء نے ان کو بتایا بھی جناب کہ وہ عمران خان جو ہیں وہ آج وہاں پہ لاہور ہائی کورٹ میں موجود ہے، وہاں پہ پیش ہو رہے ہیں، جہاں پہ جسٹس علی باقر نجفی صاحب کی سربراہی میں جو ڈویژنل بینچ ہے اس کے سامنے۔ لیکن ظاہر ہے کہ چیزیں ایسی پاکستان میں آپ کو پتہ ہی کیسے ہوتا ہے۔ اب آپ کو ایک اور خبر سن لیجئے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا۔ خبر یہ ہے کہ آج گلگت بلتستان کے اندر وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہونا ہے، اور اس وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے اندر اس وقت ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کے اوپر اتنا دباؤ ڈالا گیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو امیدوار ہے وہ اس دوڑ سے ہی دہشت بردار ہو گیا۔ یعنی اکثریتی پارٹی کے اوپر جب یہ لگا کہ لوگ نہیں ٹوٹ رہے، مسئلہ نہیں حل ہو رہا، تو انہوں نے کہا امیدوار کو وڈرا کروا لیتے ہیں۔ تو اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف نے جو وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہے اس کا بائیکاٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تو اب اس کے بعد ہوگا کیا؟ اب حاجی گلبر خان صاحب جو ہیں، جو آلریڈی پولیس کو وانٹڈ ہیں، جو اشتہاری ہیں، وہ اقلیت کی بنیاد کے اوپر اکثریتی اسمبلی کے وزیر اعلیٰ بن جائیں گے۔ یہ پاکستان کے اندر ہی ہو سکتا ہے، ہمارا نظام انصاف ہی ہے، اور پیپلز پارٹی، نون لیگ اور جے یو آئی جو ہے انہوں نے ان کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ اور عمران خان کے جو نامزد اعظم خان ہیں، ظاہر ہے جب آپ ان سے یہ کہیں گے کہ وہ اس صورتحال میں تو کیا الیکشن لڑیں گے؟ اب اگر دیکھا جائے تو اسمبلی کے اندر مجموعی طور پہ کل 33 سیٹیں ہیں، اور ان 33 سیٹوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو اکثریت ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو وزیر اعلیٰ نہیں بننے دینا۔ اور اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد بہت واضح ہے کہ آپ بائیکاٹ کروائیں، ہم خیال کے ذریعے آپ فارورڈ بلاگ بنائیں کہ تحریک انصاف کی ملک کے کسی کونے کے اندر حکومت نہیں ہونی چاہیے۔ اور بالکل اگر آپ کو یاد ہو، جیسے 2018 کے اندر مسلم لیگ نون کی حکومت بلوچستان میں ختم کر کے پیغام دیا گیا تھا، جو الیکٹیبلز ہوتے ہیں، حلقے کی سیاست کو جاننے والے، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دیکھو طاقت والے کیا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے حکومت نہیں بننے دینی، ہم نے حکومت نہیں آنے دینی، جو مرضی ہو جائے۔ اب تو مختلف تجزیہ کار صحافی سب ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے علل اعلان کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کسی صورت اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول نہیں ہے اور کسی بھی حد تک جایا جائے گا۔ اب یہاں پہ صرف سوال یہ ہے کہ آپ یہ جو نیا آج پیغام دیں گے، جس میں آج یہ رسم انتخاب ہوگا اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ اور سارے مل کے ایک وزیر اعلیٰ لے آئیں گے، ایک ایسا وزیر اعلیٰ جس کے پاس اکثریت بھی نہیں ہے، اور اس کے بعد جمہوریت کا کوئی بات نہیں۔ جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ قمر زمان قاہرہ ہمیں رات کو وسیم بادامی کے شو کے اندر جو ہے وہ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے کہ جناب وہ آئین بہت ضروری ہے، 90 دن کے اندر ہونا بڑا ضروری ہے۔ تو اس کا مطلب بڑا واضح ہے، اس کا مطلب واضح ہے کہ آپ نے جو کچھ کیا اب آپ بھگتیں گے۔ سیم اسی طرح سے آپ یہ جو آپ نے میئر کراچی کے اندر کیا یا گلگت بلتستان کی اسمبلی کے اندر کرنے جا رہے ہیں، اس کا میوزک بھی آپ کو فیس کرنا پڑے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔